अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बाउ हारून चिश्ती ऑफिशियल और मैं हूँ आपकी मेज़बान ईशा खान। जी तो नाज़रीन, आज हम बात करेंगे दो मेन ऐसे टॉपिक्स जो कि अपकमिंग आ रहे हैं और इनके ऊपर हम बात करेंगे। एक तो सूरज ग्रहण है, दूसरा माह रमज़ान का भी इफ्तिताह हो चुका हुआ है, स्टार्ट हो रहा है, उसके ऊपर भी बात करेंगे कि माह रमज़ान के हवाले से कि स्कॉर्पियो वालों के लिए स्पेसिफिक क्या वज़ाइफ लेकर आ रहे हैं। हारून साहब को प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं और इनसे जानते हैं कि सर क्या ऐसे वज़ाइफ लाए हैं आप हमारी ऑडियंस के लिए, स्पेसिफिकली स्कॉर्पियो वालों के लिए, कि वो इस माह रमज़ान में पढ़कर उसकी बहुत ज़्यादा फजीलत हासिल करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप सुनाएं क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआएं। अच्छा मोहतरमा, इस तरह है, स्कॉर्पियो के हवाले से हम बात करेंगे। स्कॉर्पियो जो है वो एक बहुत अच्छा ज़ोडिएक साइन है और इस वक्त जो इनकी कंडीशंस हैं वो थोड़ी सी चेंज की तरफ आई हैं। उसकी रीज़न ये है कि सबसे पहले तो मैं अपने तमाम नए आने वाले दोस्तों का दिल की गहराइयों से खुश आमदीद और वेलकम करता हूँ, और जो मेरे प्रोग्राम का इंतज़ार करते हैं मैं दिल की अथाह गहराइयों से उनके लिए पुरुम्मीद हूँ अल्लाह की बारगाह में कि अल्लाह ताला ने जहाँ कहीं भी रखा होगा आपको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखा होगा। तो फ़िलहाल जो ज़ोडिएक साइन स्कॉर्पियो की पोजीशन है वो थोड़ी सी वीक हो रही है। ये फरवरी के लास्ट 15 डेज़ के लिए, अभी चूँकि थोड़ा ही टाइम रह गया, 10 दिन कम व बेश अब रह गए हैं, तो उस हवाले से अगर हम इनके बारे में बात करें तो मोहतरमा इस तरह है कि स्कॉर्पियो, इनका जो हाकिम सियारा है वो मरीख है और इनका उनसर जो है वो पानी है, और बिच्छू इनकी जो अलामत है वो एक उसकी ज़ोडिएक साइन की, इनके जो मरीख की जो हाकमियत है वो 5वें आसमान पे है। ठीक हो गया। तो ये बड़ा अच्छा एक ज़ोडिएक साइन है, लेकिन अक्सर औकात ये काफ़ी मसाइल का शिकार रहा है। अभी जो मरीख की कंडीशन है वो थोड़ी सी इसलिए कमज़ोर है कि 2-3 सितारे जो हैं वो रुजत में हैं। मिसाल के तौर पे यूरेनस वो रुजत में है और जुपिटर ये भी रुजत में है, मज़ीद आगे मरकरी भी रुजत में जा रहा है। तो इन 3 रुजतों के स्टार्स का जो ज़्यादा इफ़ेक्ट्स पड़ रहा है वो स्कॉर्पियो पे पड़ रहा है, क्योंकि ये मरीख है, ये पिछले साल बहुत ज़्यादा तंगियाँ लेकर आया था, लेकिन इस साल वो वैसी तंगियाँ नहीं होंगी, बहुत बेहतर होगा, बहुत अच्छाइयाँ होंगी। और ये जो लास्ट 15 डेज़ हैं इसमें भी कोई इतनी ज़्यादा परेशानी वाली बात नहीं है, लेकिन ये है कि रोज़गार के मामला थोड़े से डिस्टर्ब रहेंगे। अभी इनका जो अस्माए आज़म है उसके हवाले से अगर बात की जाए तो वो यही है कि या लतीफ़ो या जमीओ या रऊफ़ो। स्क्रीन पे ये वजीफ़ा भी आ रहा है और इसके नाम के अदद का तावीज़ भी आ रहा है। ये तावीज़ अगर ये अपनाते हैं तो इनके जो इस वक्त कंडीशंस हैं, फल्कियाती बंदिश की कंडीशंस जारी हैं, वो मज़ीद इसकी नहर से भी बच सकेंगे और मज़ीद बेहतरी की तरफ भी जाएंगे। ये तावीज़ हम अर्के गुलाब, ज़ाफ़रान और मुश्क में तैयार करते हैं, तो इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा है अगर ये बनाएं तो, अपनाएं तो। तो सेकंड ये है कि इनकी जो प्रेडिक्शन के हाल हवाल हैं वो कुछ यूँ है कि इनके जायचे के 5वें खाने में इस वक्त तकरीबन 4 सितारे इकट्ठे बराजमान हैं, और अभी चूँकि सूरज ग्रहण से ताज़ा गुजरे हैं इसके असरात भी इनको चिमटे हुए हैं, और ये जो 5 तकरीबन 4 से 5 सितारे जो हैं, स्टार्स जो हैं, वो इनके जायचे के 5वें घर में है ना, तो उसकी वजह से जो है ना इनको कुछ पॉजिटिविटी मिलेगी, कुछ इनको सपोर्ट मिलेगी। फ़िलहाल वीनस की इनको सपोर्ट बहुत अच्छी तरह से जा रही है। ये प्रोग्राम के 15 डेज़ के बाद जो हमें दोबारा बनाने की ज़रूरत पेश आई है, उसकी सिर्फ वजह यही है कि वीनस बादशाह है इस वक्त। वीनस की जो सआदत है या वीनस की शर्फियत है उससे ये इस्तिफ़ादा बड़ी अच्छी तरह उठा सकते हैं, और उसके साथ तो जो सबसे ज़्यादा अल्लाह ताला का ख़ास करम हुआ है वो रमज़ान मुबारक का साथ भी मुयसर हुआ है ये शर्फियत की हालत में। तो शर्फियत इसकी नहीं है, शर्फियत रमज़ान की है। रमज़ान सबसे बड़ा है,
اس کے بعد یہ ستارے، کیونکہ بے شک۔ رمضان اللہ کے قربت کی مہینہ۔ اچھا، اس میں جو ہے نا آپ اگر اپنے حالاتوں کو، فنانس کو، جائیداد کو، دولت کو، اور بچوں کی پرورش کے معاملات، بے اولادی کا مسئلہ کچھ بھی ہے، یہ میں آپ کو جو پڑھائی بتانے جا رہا ہوں زوڈک سائن اسکارپیو والوں، اگر آپ نے یہ اپنا لی تو اس سے آپ کو کافی خاصا فائدہ حاصل ہوگا، اور اس کے اپنانے سے آپ کو بہت تبدیلی رونما ہوگی۔ تو آپ کے جو ذائچے میں پڑھائی رمضان المبارک میں شروع کرنے والی ہے، تو رمضان کی مبارک ساعتوں میں آپ بعد نماز فجر 21 مرتبہ سورہ فاتحہ اس کی تلاوت کریں، پڑھیں اور دعا مانگیں۔ اس کے بعد نماز ظہر قرآن پاک کی ایک آیت ہے، وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا۔ تو یہ ایک آیت ہے قرآن پاک کی، اس آیت پہ آپ نے جو ہے نا اس آیت کو یاد بھی ہو جائے گی آپ کو کہ یہ بڑے کمالات ہیں اس کے، کہ اگر یہ آپ اس طرح کسی کو پکڑ کے ایسے دم بھی کر دیتے ہیں نا، یہ پڑھتے پڑھتے اور اس کو دم کرتے ہیں، اس کا سر درد فوری چلا جائے گا، بے شک نہیں یقین تو آزما کے دیکھ لیجیے۔ اسے بہت کرامات ہیں، کسی کو بھی کہاں بھی درد ہو رہی ہو، اس کے اس درد پہ یا اس کو داڑھ کی درد ہے تو داڑھ پہ انگلی رکھ کے اس کو تقریباً آپ 11 مرتبہ پڑھیں اور اس پہ دم کریں، داڑھ کی درد فوری چلی جائے گی۔ یہ ہوتا ہے وقتی علاج تو ہوتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ ڈاکٹری کا بھی علاج کو جو ہے نا وہ ملحوظ خاطر رکھیں۔ آپ کے ذائچے کے چھٹے خانے میں راہو، سیٹرن اور نیپچون ہے۔ سیٹرن جو ہے وہ حالت حبوط میں ہونے کی وجہ سے ابھی آپ کے لیے کچھ تھوڑے سے آزمائش کا وقت شروع ہو گیا، لیکن اتنی زیادہ نہیں، کٹھن نہیں، نقصان نہیں، لیکن یہ ہے کہ نامنے کی کوئی نہیں ہوگی آپ کی۔ اور مزید یہ ہے کہ آپ کے ذائچے کے 8ویں خانے میں جو ہے وہ یورنس ہے، وہ بھی رجت میں ہے، اور 9ویں خانے میں مشتری جو ہے وہ رجت میں ہے۔ ابھی بے اولادی کا اور 18 کا آپ کے ساتھ جو ایشو چل رہا ہے، وہ ایشو انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد ٹھیک ہونے والا اور بہتر ہو جائے گا۔ اس کے لیے آپ اپنا فوری طور پہ ذائچہ بنوائیں۔ دیکھیں ذائچہ اکثر لوگ فون کر کے پوچھتے ہیں کہ یہ کس چیز کا نام ہے۔ بھائی جان میں آپ کو بتاتا ہوں، ڈیٹا کلیکشن، آپ کے جو حال احوال ابھی چل رہے ہیں ان کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے جو آپ کے ساتھ ہڈ بیٹی ہو رہی ہے اس کا سلوشن، وہ کیوں ہو رہا ہے اور اس کے ساتھ بچنا کیسے، اس کا اپائے کیسے، اس کے اذکار کیسے، یہ ایک زوڈک سائن نہیں، یہ جو بندہ اپنا بنوا رہا ہے یہ پرسنل اس کا ذائچہ ہوتا ہے۔ یہ بھی تو میں ایک زوڈک سائن کا ایک ذائچہ بنا کے آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، ایک پرسنلی ذائچہ ہوتا ہے، اس کو آپ پریورٹی دیں، خاص کر اوورسیز پاکستانی کے لیے اسکارپی جو پرسنالٹیز ہیں ان کے لیے بڑی ڈیفیکلٹیز جو ہے وہ آگے ان کے لیے آ رہی ہے۔ اور ان کے ذائچے کے 11ویں خانے میں کیتون آجن ہے، اس سے پہلے آپ اپنا لوہے مشتری لازمی بنوائیں۔ اگرچہ آپ لوہے مشتری بنوا لیتے ہیں تو کیتو کی سخت نہ سے آپ بچ سکیں گے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ جب آپ کے ذائچے کے 11ویں خانے میں کیتون آجن ہے تو اس میں آپ کو کافی نحس جو ہے وہ دینی ہے، اور آپ کے ایکسپیکٹیشن کو بہت زیادہ ڈسٹروائے کرنا ہے۔ تو یہ آپ نے اس کا خاص خیال رکھنا ہے کہ آپ نے آپ کے ذائچے میں جب کیتون 11ویں خانے میں آنا اس نے بہت ڈسٹرب کرنا ہے آپ کو، لہٰذا یہ آپ کے مختصر حال حوال تھے۔ انشاءاللہ تعالیٰ نئی ویڈیو تک کے لیے آپ کے ساتھ ملاقات بہت جلد ہوگی۔ جی تو ناظرین، آج آپ نے اسکارپیو کی پریڈکشن سنی کہ ان کے کیا حال احوال رہ چکے ہیں اور کیا ہونے جا رہے ہیں، کیا ان کے وظائف ہیں، اور اس کے بارے میں بھی بات کی ارون صاحب نے آج۔ آئی ہوپ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ چینل کو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔